हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सेफ्टी के हवाले से। सेफ्टी हम किसको कहते हैं, आए हम जानते हैं। सेफ्टी हम इसको कहते हैं कि द लैक ऑफ एक्सीडेंट, जहाँ पर एक्सीडेंट की कमी हो उसको हम सेफ्टी कहते हैं। मिसाल के तौर पर एक सेफ्टी ऑफिसर है, उसने लेबर को भेजा है कि जाओ वहाँ पर आप कन्फाइंड स्पेस के अंदर काम करो। जब वहाँ पर लेबर गए तो वहाँ पर उसने रास्ते में एक मैनहोल देखा बड़ा सा, कि उस मैनहोल में कोई किस्म की तरह फेंसिंग नहीं हुई थी, कोई किस्म की तरह बैरिकेशन नहीं हुई थी। वहाँ पर कोई भी साइन बोर्ड नहीं लगा हुआ था कि ये मैनहोल जो है ये खतरनाक है, ये बहुत डीप है, अगर यहाँ पर कोई गिर गया या पब्लिक गिर गया या लेबर गिर गया या विजिटर गिर गया या कोई गाड़ी गिर गया या मोटरसाइकिल या साइकिल, तो उसको चोट लग सकता है, तो उसके हाथ पांव टूट सकती है। इसलिए हमें चाहिए कि जब हम साइट पर लेबर को भेजते हैं वहाँ पर कोई किस्म की तरह मैनहोल लेबर के सामने आता है तो वो हमको फौरन इन्फॉर्म करे, वो हमको फौरन बोले कि यहाँ पर एक मैनहोल खुला हुआ पड़ा है, वहाँ पर कोई भी बैरिकेशन नहीं है, कोई भी फेंसिंग नहीं है, वहाँ पर कोई भी साइन बोर्ड नहीं है कि आ जाए वो उसको बैरिकेड करते उस एरिया को, ताकि वहाँ पर कोई लेबर या विजिटर या पब्लिक या गाड़ी या मोटरसाइकिल वाले के लिए मसला ना हो जाए, उसके हाथ पांव ना टूट जाए, उसको और किस्म की तरह दुर्घटना ना हो जाए। इसलिए हमें चाहिए कि वो लेबर को चाहिए कि वो सेफ्टी ऑफिसर को फौरन इन्फॉर्म करे। दूसरा, हमने लेबर को कंपनी के साइट पर भेजे हैं, वहाँ पर लेबर काम करते हैं, तो वहाँ पर एक लेबर है, वो उसने नीचे तार देख लिए है, तो लेबर को तो इतना पता नहीं होता कि इस तार में करंट मौजूद है, तो जब वहाँ पर लेबर गया तो लेबर बेचारे को वहाँ पर करंट मिल गया, उस करंट की वजह से लेबर की मौत हो गई। तो सेफ्टी ऑफिसर को चाहिए कि आप अपने लेबर को जब कोई काम के लिए भेजते हो तो सबसे पहले आप अपने लेबर को इन्फॉर्म करें, आप अपने लेबर को अपडेट करें, आप अपने लेबर को समझाएं, आप अपने लेबर को ट्रेनिंग दें, ताकि उसके सामने कोई किस्म की तरह अगर हैजर्ड्स आए या कोई किस्म की तरह दुर्घटना आए, ताकि वो अपने आप को सेफ रखे उन चीज़ों से। मिसाल के तौर पर एक सेफ्टी ऑफिसर है, उसने कुछ लेबर को भेज लिए कि आप जाए वहाँ पर कटिंग, ग्राइंडिंग, वेल्डिंग, कारपेंटिंग के लिए कुछ लेबर को भेज दिया है। वहाँ पर एक लेबर है, उसने जब कटिंग शुरू करते हुए उसने ग्लव्स नहीं डाले थे, उसने फेस शील्डिंग नहीं पहनी हुई थी, उसने ऐनक नहीं यूज़ किए थे, सन ग्लासेस नहीं यूज़ किए थे। जब वो वहाँ पर वेल्डिंग के लिए शुरू हो गया और उसके हेलमेट नहीं था, तो जब वो वहाँ पर कटिंग ग्राइंडिंग के लिए शुरू हो गया तो वो ग्राइंडिंग का जो वो जब शुरू किया ग्राइंडिंग को, तो उसके ग्राइंडिंग की वजह से उसके हाथ को चोट लग गया, उसके अंगूठियाँ काट गई। वो किसकी वजह थी कि उस लेबर को ट्रेनिंग नहीं मिला था कटिंग के हवाले से, ग्राइंडिंग के हवाले से। एक लेबर है, वो कारपेंटिंग करता है छत पे, तो जब वो छत पे देखता है उसके सन ग्लासेस नहीं है, तो उसके आंखें के अंदर वो जो रंग है वो अंदर जाता है, उसके आंखें खराब हो जाते हैं। तो उसकी क्या वजह है? क्योंकि उसको सेफ्टी ऑफिसर जो था उसको ग्लव्स, उसको ऐनक नहीं दिए थे। अगर आप ऐसे छत पे रंग करते हो तो आपके आंखें में
رنگ جا سکتا ہے، رنگ گر سکتا ہے۔ تو یہ سیفٹی کے حوالے سے کچھ ٹرپس تھے کہ سیفٹی آفیسر کو چاہیے کہ جب بھی آپ کوئی لیبر کو سائٹ پر بھیجتے ہو، جس کام کے لیے بھیجتے ہو، تو آپ اس کو سب سے پہلے ٹریننگ دے دو۔ آپ اس کو اس کام کے حوالے سے ٹریننگ دے دو تاکہ وہ اپنے آپ کو سیف رکھ سکے۔ ایک لیبر ہے اور سیفٹی آفیسر نے ورک ایٹ ہائٹ پہ بھیجا ہے اور اس کو جو سامان دیے ہیں جس سے وہ اپنے جسم کا پروٹیکشن کر سکتے ہیں، تو اس کے حوالے سے سیفٹی آفیسر نے اس کو گائیڈ نہیں کیا ہے، اس کو ٹریننگ نہیں دیا اور اس کو سمجھایا نہیں ہے، اور اس کے اندر وہ جو پی پی ہے وہ چیک نہیں کیا ہے کہ اس کے اندر فٹ ہے یا تنگ ہے یا کھلے ہوئے ہے یا صحیح ہے۔ جب وہ وہاں پر اس نے وہ سامان پہن لیا، ہیلمٹ پہن لیا، گلوز پہن لیا اور اس نے جب شوز پہن لیا، تو جب وہاں پر وہ کام شروع کرتے تھے تو وہ ایزلی کام نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ ایک لیبر تھا، اس نے جب وہ ہیلمٹ پہن لیا تو وہ ہیلمٹ اس میں تنگ تھا، تو اس نے بس کام شروع کیا اس ہیلمٹ میں۔ جب وہ ہیلمٹ اتارتا تھا تو اس کے سر میں کچھ نشان بنے ہوئے تھے ہیلمٹ کی وجہ سے، کیونکہ وہ ہیلمٹ اتنا تنگ تھا، وہ آسانی کے ساتھ اس میں کام نہیں کر سکتا تھا۔ دوسرا مزدور تھا، اس کو وہ شوز اتنے تنگ ملے تھے کہ وہ اس شوز میں کام نہیں کر سکتا تھا آسانی کے ساتھ۔ جب اس نے وہ شوز اتارے تو اس کے انگوٹھے سے اور خون بہہ رہا تھا اور زخمی ہوئے تھے، اس کی وجہ سے کیونکہ اس میں وہ بہت تنگ تھے۔ یا آپ اس کو آزاد بورڈ دیتے ہو تو جب وہ کام کے لیے ادھر ادھر آتا جاتا ہے تو وہ بورڈ اس سے خود بخود نکل جاتے ہیں۔ یا آپ نے ایک لیبر کو ایسے ہیلمٹ دیا جب وہ ورک ایٹ ہائٹ پہ کام کرتے تو وہ جب اوپر دیکھتے تو اس کا ہیلمٹ آنکھیں پہ آتا ہے تو وہ دیکھ نہیں پا سکتا، تو اس کو وہاں پر بہت درگھٹنا ہوتی ہے۔ اور دوسرا اہم سائٹ پر وہاں پر میٹیریل پڑے ہے، سبسٹانسز پڑے ہے یا کیل پڑے ہے، وہاں پر کچھ لیبر جاتے ہیں، تو وہاں پر ایک لیبر کے وہاں پر چپل ہے، تو جب وہ وہاں پر پیدل جاتا ہے تو اس کے پاؤں کے اندر کیل جاتا ہے۔ تو یہ سیفٹی آفیسر کو چاہیے کہ جب گیٹ کے سامنے آپ ایک بندے کو ٹھہرا دیں، جب کوئی بندہ اندر انٹری کرتا ہے تو وہ پراپر اس کے A to Z بھی چیک کرے کہ اس کا ہیلمٹ ہے، گلوز ہے، شوز ہے اور اس کا سن گلاسز ہے، اس کا فیس شیلڈنگ ہے، جس سے وہ اپنے جسم کا حفاظت کر سکتا ہے، اس کو ہم پی بولتے ہیں۔ اگر وہ A to Z ان کا پورا ہے تو وہ تب اس کو انٹری دے دے، ایسا ان کو انٹری نہ دے دے۔ یہ ایک سیفٹی آفیسر کو چاہیے کہ وہ ایک بندے کو گیٹ